अली बिन इब्राहिम बिन महज़यार, ये सहाबी भी है, खादिम भी है तुम्हारे 11वें इमाम का। कहता है मेरी ड्यूटी थी जे तो हूं बेही इला अबी हिल अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कि जब भी कभी 12वें को बाबा से मिलाना होता इमाम मुझे हुक्म देते, मैं सरदाब मुतहर से सरकार को ले आता बाबा की खिदमत में, इतनी देर मुनासिब होता, दोनों हुज्जतें आपस में गुफ्तगू करती, वापस सरदाब में छोड़ आता। कहते एक दिन इमाम ने बुलवाया, तकल्लम बिइब्निही बिलुगतिन लम औरिफा, 11वें ने अपने बेटे से किसी ऐसी जबान में गुफ्तगू शुरू की जो उससे पहले न मैंने सुनी थी, न मुझे खबर के जबान है कौन सी। युजाविबु अबाहु बितिलके लुगते, और 3 साल का इमाम उसी जबान में अपने बाबा को जवाब दे रहा है। मैंने कहा जा अली बिन इब्राहिम छोड़ के आ। छोड़ के जब मैं वापस पलटा तो मैंने एक अजीब मंजर देखा जिसने मेरे रूंगटे खड़े कर दिए। क्या कि मोतमिद अब्बासी जो उस वक्त का बादशाह था, उसके कुछ खवास मौला के पास बैठे हैं जो फिक्रे मैंने जाके सुने। उन्होंने कहा कि खलीफा ने आपको सलाम भेजा है और कहता है हमें इत्तला मिली है कि अन्ना का रुज़िक़ता वलदन, अल्लाह ने आपको एक बेटा अता किया है, हमसे आपने छुपा के रखा है। अरसल हो इलेना ले नुशारिका का फिल फरह व सुरूर, आज आपकी कोई हुज्जत कोई हीला नहीं चलेगा, अपने बेटे को हमारे दरबार में भेजिए ताकि हम भी आपकी खुशी में शरीक हो सकें। कहते जब बात यहां पहुंची मौला ने मुझे कहा या अली, लब्बैक या इमाम, इतनी बेहुज्जतिल्लाह, जा अल्लाह की हुज्जत को ले आ। है जी, और ये वाकया मैंने शुरू इसलिए किया है ताकि मेरे हर सामे को, तमाम शिया सुन्नी दोस्तों को यकीन हो जाए, खौफ से नहीं गायब है। कहते फरतादत फराइसी, मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मेरा बदन कांपने लगा कि सरकार जानते भी हैं कि कितना बड़ा दुश्मन है इस 12वीं हुज्जत का मोतमिद, फिर कह रहे हैं। कहते मैंने टाल मटोल से काम लिया। मौला ने मुझे डांट के कहा, सुना नहीं मैंने क्या कहा? कहते अब मेरे पास कोई चारे कार नहीं था, मैं गया, 3 साल की हुज्जत तैयार थी। अली बिन इब्राहिम देर क्यों लगा दी, बाबा ने याद नहीं किया हमें? कहते मैंने सरकार को नकाब उड़ाई, वह हमल तो हूं अला कतफी, कंधे पे सवार किया, बाबा का सलाम किया। मौला ने कहा ले जाए इसे खलीफा के दरबार में। कहते बस मेरा दिल टखनों में, बादशाह है, अब बादशाह के हुक्म के आगे मैं तो कुछ नहीं बोल सकता, मुझसे बेहतर जानता है कि खलीफा शहनशाह का कितना बड़ा दुश्मन है। कहते बस मैं घर से बाहर निकला, निकलने की देर थी, तनव्वरत सामर्रा बेतलातिल गर्रा, यूं लगाओ जैसे सामरे की फजाओं में करोड़ों सूरज तलू हो गए, जैसे, और वो मलकर नूर 3 साल की हुज्जत के नकाब के पीछे से निकल रहा है। कहते तल अन्नासु अला सुतूहे अल बुयूते वश्शवारे हैसो लम अक़दिर अलल मश्य। कहते छतें भर गई मर्द व जन से, रास्ते में सुई गिराने की जगह न रही। हैसो लम अक़दिर अलल मश्य, इतना हुजूम हो गया सड़कों पे रास्तों पे, मेरे लिए चलना दुश्वार हो गया। वो तो खलीफे के भेजे हुए बंदे साथ थे, उन्होंने मार मार के मेरे लिए रास्ता बनाया। बड़ी मुश्किल से मैं दरबार में पहुंचा, भरा हुआ था दरबार, मौत में तख्त पे बैठा था। नजर पड़ी, इशारे से वजीर को बुलाया, युशाविरुल वजीरा, कोई मशवरा किया। मशवरे के बाद तुम क्यों घबरा गए हो?
اللہ کی قدرت کاملہ کا دوسرا نام ہے قائم. ابھی دیکھو ہوتا کیا ہے. ہاں چہرے کھلے رکھو. کہتے مشورہ جب نقوی صاحب مکمل ہو گیا، امر الخلیفۃ السیافین ان اقتلوہ، سامنے جلاد کھڑے تھے قطار میں. ملعون نے حکم دیا اس بچے کو قتل کر دو. کہتا بس میری تو موت ہوتے ہوتے بچی، کہ یہی تو ڈر تھا مجھے. پھر کیا کیا؟ لم یقدر السیافون علی اخراج سیوفہم من اغمادہم. کہتے اب ہر جلاد کوشش کر رہا ہے، تلوار کے قبضے پہ ہاتھ ہے، تلواریں باہر نہیں آ. لم یقدروا علی اخراج سیوفہم من اغمادہا، نیام سے تلواریں باہر زور لگا رہے ہیں. خلیفہ حیرانوں کے دیکھ رہا ہے یہ کیا ہوا. وزیر نے کہا ھذا من سحر بنی ہاشم، یہ بنی ہاشم کا جادو ہے جو تلواروں پہ چل گیا ہے. ولیکنی اظن ان السیوف التي فی خزانۃ الخلیفۃ لم یصر فیھا سحر بنی ہاشم، لیکن جو تلواریں تیرے خزانے میں پڑی ہیں چونکہ وہ دور ہیں، ان پہ بنی ہاشم کا جادو نہیں چلا ہوگا، وہ منگوا. علی بن ابراہیم کہتے اب مجھے کچھ تسلی. تھکنے لگا تو بتا دینا. تو پھر خزانے والی تلواریں آ گئیں. ان کا بھی مولانا ظہیر بھائی وہی حاشر، نہ خنجر غلاف سے باہر آ رہے ہیں، نہ تلواریں نیام سے باہر آ رہی ہیں. پھر کہتے امرا بالمواسی والسکاکین فلم یقدروا علی فکھا. آخر خلیفہ نے کہا بازار میں جاؤ، جتنے چاقو دکانوں پہ پڑے ہیں لے آؤ، حجاموں کی دکانوں پہ جو استرے پڑے ہیں وہ لے آؤ، ان کے ساتھ اسے مار دو. کہتے ہیں نہ استرا کھلتا ہے جی، نہ چاقو کھلتا ہے. پھر خلیفہ گیا، اے وزیر خلیفہ کے کان پہ منہ رکھ کے خسر خسر کرتا رہا. پھر جب اس نے سر اٹھایا فآمرا بالاسود الزاوریۃ من برکت السبا، کہ لگا خلیفے کا حکم ہے کہ چڑیا گھر سے بھوکے شیر لے آؤ. جی کہ چڑیا گھر سے بھوکے شیر لاؤ. فأتیا بثلاثۃ من الاسود الزاوریۃ، 3 درندے ترین جو شیر تھے بھوکے وہ لائے گئے. دربار میں پہنچے اور انہیں سدھانے والے، یعنی آج کی زبان میں ٹرینر ان کے، وہ بھی ساتھ تھے. کہتے ہیں امرن الخلیفہ الق الصبی نحو الاسود، خلیفہ نے مجھے حکم دیا پھینک اس بچے کو شیروں کی طرف. کہتے طار لبی وطاش عقلی، میری عقل پرواز کر گئی، میری فکر ختم ہو گئی. وعظمت اللہ کیا ہوں ولو شرحت بالسقاقین اربن اربن، اور میں نے دل میں منت مان لی چاہے چھریوں سے مجھے پرزے پرزے کر دیا جائے، مجھے چاہے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، میں اپنے امام کو شہروں کی طرف نہیں پھینکوں گا. کہتے فقارب الحجت فمہ بعذنی لا تخف الکنی نحو الاسود، حجت نے میرے کان پہ منہ رکھ کے کہا ڈرتا کیوں ہے، پھینک مجھے. کہتے بس جب حجت نے کہا ڈرتا کیوں ہے، الکنی نحو الاسود، پھینک مجھے. کہتے بس میں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ رمیتہ نحو الاسود، بس میں نے یوں اٹھا کے امام کو پھینکا. فتسابقت الاسود اخذوہ ووضعوہ علی الارض برفق ولین. کہتے شیر اچھلے جس طرح کاری گرتے ہوئے قرآن کو چھوڑے. کہتے فوضعوہ
अलल अर्ज़ बिर्रफ़क़िन वलीन वरजाऊ बिलकहकरी वनक़सू रऊसहुम कल अबीद। कहते आराम और एहतराम से जमीन पे लिटाया मेरे इमाम को, उल्टे पांव शेर वापस गए और यूं सर झुका के खड़े हो गए जैसे बंदा खुदा के सामने खड़ा होता। थोड़ी देर के बाद अली बिन इब्राहिम कहता है, एक शेर जो उनमें मुअम्मर था, बूढ़ा था, आगे बढ़ा, कहते वह इले का शिकवा या यबना रसूलुल्लाह, फरजंद रसूल मेरी एक शिकायत है। हुज्जत ने मुस्कुरा के कहा, बयान कर क्या शिकायत है। फरमाया सरकार देख रहे हैं, अना शेखुन हरमुन वहाजान शाबान, मैं बूढ़ा हूं, ये दोनों जवान शेर हैं। इजा उतया इलैना बितोमतिन लम यराओ यानी व अकला मिन कबली, जब हमारी खुराक का गोश्त आता है मेरे दांत अब उस तरह काम नहीं करते, ये मेरा लिहाज नहीं करते, पहले खा जाते हैं। फलम यानी मेरी रियायत नहीं करते, मेरा ख्याल नहीं करते, पहले खा जाते हैं। कहते 3 साल की हुज्जत का चेहरा जुल जलाल हो गया। और आलम गज़ब ने लिसानुल्लाह ने कहा, जज़ाहुमा अन जालतुहुमा मकानका व जालतो का मकानहुमा, फरमाया मेरा फैसला ये है, तुझे मैंने जवान कर दिया, ये दोनों बूढ़े हो गए। फरमाया आज के बाद इनका रिज्क तेरा रिज्क